हेलो एवरीवन। आप सब की राबिया एक बार फिर से हाजिर है आपके सामने नए मौजू के साथ। आज हम बात करेंगे वक्त का तकाज़ा और गैर निसाबी सरगर्मियाँ। ये मौजू बहुत ही अहमियत का हामिल है। देखा जाए तो हमारी जनरेशन में स्कूल क्रॉस करने के बाद, कॉलेज क्रॉस करने के बाद भी मैं कहती हूँ 90% बच्चों में ना कॉन्फिडेंट होता है, ना नॉलेज होती है, ना टैलेंट होता है, ना वो किसी से बात कर सकते हैं, ना वो स्टेज पे जा सकते हैं। अजीबोगरीब उनके अंदर डर होते हैं। तो ये सब क्यों होता है? मैं इन सब का जवाब आपको देने वाली हूँ आज के मौजू में। सो लेट्स गेट स्टार्ट। माजी में तालीम व तदरीस के इस शोबे में एक इस्तिलाह की जाती रही है, वो है गैर निसाबी तालीमी सरगर्मियाँ। इसकी इब्तिदा 19वीं सदी में एक अमरीकी तालीमी माहिरीन ने तालिबे इल्मों के मुसलसल मसरूफियत को देखते हुए और उनकी जिस्मानी और ज़हनी नशोनुमा में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए तजर्बाती तौर पर कुछ इब्तदाई स्कूलों और कॉलेज की सतह पर मुख्तलिफ़ अक़साम के खेल और बहस मुबाहसे के लिए कुछ दिन मुतय्यन किए, जिससे नौजवानों की जिस्मानी साख्त और ज़हनी कैफियत में तब्दीली आना शुरू हो गई। जी हाँ जनाब, हमारे यहाँ पर बच्चों को जब स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में लगाया जाता है तो वहाँ पर उन्हें सिवाय पढ़ाई के और भी एक्टिविटीज़ करवानी चाहिए, उन्हें और दूसरी सरगर्मियाँ भी करवानी चाहिए। जैसा कि अमरीकी तालीमी जो हमारे माहिरीन थे, उन्होंने 19वीं सदी में बच्चों को जब उन्होंने ऑब्ज़र्वेशन की तब उन्होंने ये सरगर्मियाँ स्टार्ट की थी, जिसकी वजह से उन्होंने बच्चों में बहुत से बदलाव देखे। वो बदलाव सबसे बढ़कर उस्ताद और शागिर्द के आपस में दोस्ताना माहौल में मुख्तलिफ़ नौइयत की सरगर्मियाँ सामने आने लगीं, जिसका असर तालीम के लिए सूदमंद साबित हुआ। क्योंकि देखें, बच्चे के अंदर कॉन्फिडेंट की कमी जब होती है जब वो अपने उस्ताद से डरता है, जब वो अपने उस्ताद से कोई सवाल नहीं करता। क्लास हो गई, प्लेग्राउंड्स हो गए, कहीं भी बच्चा जब अपना हर सवाल अपने दिमाग में कैद कर देता है, अपनी हर बात को बंद कर देता है, तब वो बच्चा एहसास कमतरी और बिल्कुल कम एतमादी की तरफ चला जाता है, यानी उसमें एतमाद की कमी बहुत ज़्यादा कम होती जाती है। और यही वजह होती है कि फिर हमारे यहाँ पर वो बच्चे आगे नहीं बढ़ पाते, उनके अंदर कॉन्फिडेंट नहीं होता, उनके अंदर टैलेंट नहीं होता। नॉलेज भले ही उनके पास कितनी है, लेकिन जब बच्चे के पास टैलेंट नहीं होता, एक सवाल करने की हिम्मत नहीं होती या किसी को जवाब देने की हिम्मत नहीं होती, वो बच्चा अपनी ज़िंदगी में बहुत मुश्किल है कि वो आगे बढ़ सके, आगे कुछ कर सके। तो यहाँ पर तालीमी सरगर्मी के बारे में बताया गया कि 19वीं सदी में जो माहिरीन थे अमेरिका के, उन्होंने बच्चों में तालीमी जब सरगर्मियाँ करवाएं, यानी सिर्फ पढ़ाई को छोड़कर थोड़ा सा पढ़ाई के साथ साथ उन्होंने दूसरी सरगर्मियाँ करवाईं, तो उन्होंने बच्चों के अंदर पॉजिटिव इफ़ेक्ट देखे। वो इफ़ेक्ट ये थे कि टीचर में और बच्चों में जो यानी एक दोस्ताना माहौल पैदा हुआ। अच्छा, जब दोस्ताना माहौल पैदा हुआ तो बच्चों ने बिला झिझक टीचर से बात करना शुरू की, टीचर से सवालात करना शुरू किए, और फिर वो सवालात और जवाबात ने बच्चों और टीचर्स के दरमियान, यानी स्टूडेंट्स और टीचर्स में दोस्ताना माहौल पैदा किया। और फिर वो दोस्ताना माहौल जो है बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंट को बढ़ाने में काम आया। हम डिस्कस करते हैं कि किस तरह मतलब ना गैर निसाबी सरगर्मियाँ हमारे यहाँ पर करवाई जानी चाहिए। लेट्स नो। नंबर 1 तो हो गए हमारी पूरे तालीमी साल मुसलसल पढ़ाई से हर उम्र के तालिबे इल्मों के अंदर ज़हनी तनाव पैदा हो जाता है और सलाहियतें महदूद होने लगती हैं, लिहाजा वो इल्म से फ़रार की राह तलाश करते हैं। नंबर 2, कुछ माहिरीन का ख्याल है कि हर वक्त लिखने पढ़ने से तालिबे इल्मों के मिजाज में उकताहट, चिड़चिड़ापन आ जाता है, जिसकी वजह से वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। बहुत से तलबा में सेहत के मसाइल शुरू हो जाते हैं, जैसे गर्दन और रीढ़ की हड्डी में शिकायत, दर्द की शिकायत, आँखों में तकलीफ़, और कुछ बच्चे नफसियाती बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं।
استاد کے سخت رویے کی وجہ سے بھی طالب علموں میں باغیانہ سوچ اثر ابھرنے لگتی ہے۔ بچوں کے اندر خود اعتمادی کا فقدان پیدا ہو جاتا ہے اور وہ اساتذہ کے سامنے ڈرے اور سہمے رہتے ہیں۔ مسلسل پڑھائی سے بچوں میں بوریت کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ کچھ بچے اور نوعمر نوجوان شرمیلے ہوتے ہیں جو بہت سے سوالات اور باتیں اپنے اساتذہ سے کرنا تو چاہتے ہیں لیکن کر نہیں پاتے، اپنے ہی اندر ان باتوں کو، ان سوالوں کو رکھ لیتے ہیں۔ اب ہم جانتے ہیں کہ کس طرح سے بچوں میں سرگرمیاں یعنی کروائی جائیں کہ ان کا کانفیڈنٹ جو اوپن ہو جائے، ان کا ٹیلنٹ ابھر کے سامنے آئے، ان کے اندر سے یہ شرمانے والی وہ جو ہے ختم ہو جائے۔ نمبر 1، طلباء کی کردار سازی ہوتی ہے۔ ان کی شخصیت پر اچھے اثرات پڑتے ہیں جس سے ان کے اندر اخلاقی ذمہ داری کا احساس پیدا ہوتا ہے، جس سے وہ معاشرے کی اچھائیوں اور برائیوں کی تمیز کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ نمبر 2 پر ہے، جب طلباء و طالبات غیر نصابی تعلیمی سرگرمیوں کے کسی بھی شعبے کا انتخاب کرتے ہیں، خاص کر کھیل، آرٹ، بحث و مباحثہ، تقریری مقابلہ، ادب و ثقافت یا اسکاؤٹنگ وغیرہ، اس سے ان کے اندر پوشیدہ صلاحیتیں ابھر کر سامنے آتی ہیں جس سے ان کے اندر خود اعتمادی کے ساتھ خود انحصاری کے جوہر بھی پیدا ہوتے ہیں اور حلقہ احباب میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 3 پر ہے، غیر نصابی تعلیمی سرگرمیوں کے تحت ہونے والے دیگر پروگراموں میں بیت بازی، مضمون نویسی، پینٹنگ، ورائٹی شوز وغیرہ سے نوجوانوں کو اپنے اساتذہ کے سامنے اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا موقع ملتا ہے۔ طلباء و طالبات مطالعاتی دور میں ان میں آپس میں یعنی بننے لگتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ بہت سی چیزیں سیکھتے ہیں۔ جب وہ جانے لگتے ہیں سرگرمیوں میں، وزٹنگ پر جاتے ہیں تو انہیں ایکسپیرینس ہوتا ہے، کیونکہ جو چیز ہم دیکھ کر سیکھتے ہیں وہ ہم پڑھ کر دیر سے سیکھتے ہیں لیکن دیکھ کر جلدی سیکھتے ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ نے اگر سنا ہے کہ کسی جگہ جنگل ہے، اس جنگل میں اتنے جانور نہیں ہیں، اگر آپ نے صرف سنا یا پڑھا ہے آپ کو اتنی معلومات نہیں ہوگی، لیکن جب آپ جائیں گے وہاں پر، وزٹ پر جائیں گے، آپ خود دیکھیں گے تو آپ کو صرف جنگل کے جانور، اس کے علاوہ بھی آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو اور دیکھنے کو ملے گا جو کہ آپ دوسروں کو بتا سکتے ہیں۔ لہذا مستقبل قریب میں اپنے نوجوانوں کی اصلاح اور صحت اور جسمانی نشوونما کے ساتھ ذہنی صلاحیتوں کو ابھرنے کے لیے تعلیمی اور تدریسی شعبوں میں سرگرمیوں کو صوبائی اور قومی سطح پر نئے سرے سے اجاگر کیا جانا ضروری ہے تاکہ نوجوانوں کے اندر باہمی محبت اور تعلقات کی راہیں ہموار ہوں، اور ساتھ ہی تعلیمی میدان میں اساتذہ کرام کے ساتھ مل کر عزت اور احترام کے جذبے کے ساتھ نصابی سرگرمیوں کے ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں کو بھی شامل کریں، کیونکہ جدید تحقیق نے بھی اس امر کو ثابت کیا ہے کہ غیر نصابی سرگرمیاں طلباء کی صحت کے لیے بہت ضروری ہیں۔ تو یہ جناب آج بہت ہی ایک اہمیت کا حامل مضمون تھا، ٹاپک تھا جو کہ ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے تھا۔ سو آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا اور آپ کو اس میں بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملا ہوگا۔ تھینک یو سو مچ، ریممبر می ان یور پریئرز۔ اللہ حافظ۔